सुबह उठते ही मेरे भाइयों मेरी बहनों, दुनिया का सबसे आसान वजीफा आज आपको बताऊंगा। पढ़ने में ये अमल, ये वजीफा जितना आसान है उतने ही इसके फायदे हैं। सुबह सुबह का आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। सुबह उठकर फौरन ये वजीफा पढ़ने के बाद आप लोग तमाशा अपनी जिंदगी में अपनी आंखों से देखना, अपनी जिंदगी को बदलते हुए देखना, तकदीर के बंद तालों को एक दिन के अंदर अंदर खुलते हुए देखना। जो भाई बहन कहते हैं कि वज़ाइफ असर नहीं करते, जो भाई बहन कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं लेकिन हमें फ़ायदा नहीं हुआ, तो आज आपको इस वीडियो में सुबह के वक्त का जो वजीफ़ा बतलाने लगा हूँ, झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं दोगे, ऐसा मुजर्रिब और पावरफुल वजीफ़ा आज आपको बताऊंगा। एक दिन में किस्मत बदलेगी, एक दिन में इंशाअल्लाह दौलत के ढेर लगेंगे। सुबह वजीफा पढ़ना, शाम तक मेरे भाइयों मेरी बहनों पैसों की बारिश अगर ना हो तो फिर मुझे कहना। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के आप लोग जिस मुल्क से हो, जिस शहर से हो, जिस गांव से हो, जिस गली से हो, जहां कहीं से आप लोग मौजूद हो, प्यारे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग अपने मुल्क में रात को जैसे ही सो जाओ, सुबह आपकी आंख खुले, सबसे पहले आप ये वजीफा पढ़ना, फिर जो करना हो करना, कोशिश करना जितना जल्दी हो सके नाश्ता करने से पहले आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। इस वजीफे को आप लोग, चाहे आपकी बड़ी से बड़ी हाजत हो, बड़ी से बड़ी मुराद हो, परेशानियां हो, दुख हो, तकलीफ हो, बीमारी हो, घरों में झगड़े हो, फाके हो, जो भी आपकी परेशानी हो, जो भी हाजत हो, इस वजीफे को पढ़ने के बाद अल्लाह पाक से दुआ जरूर मांगना। सुबह का ये वजीफा मैंने अपनी जिंदगी में बेशुमार लोगों को बताया है, बेशुमार लोगों को। और इस वजीफे को पढ़ने वाला या पढ़ने वाली मेरी बहनें जब भी वजीफा पढ़ती हैं, झोलियां उठा उठा कर दुआएं देती हैं। आप लोगों को, मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वजीफे के अगर फायदे, अगर आप लोग, वैसे तो आप लोग जब वजीफा पढ़ोगे तो फायदे आप लोग देखोगे तो रोजाना ही फिर सुबह इस वजीफे को पढ़ोगे, लेकिन मैं आपको अगर इस वजीफे के फायदे गिनवाने लग जाऊं ना तो ये वीडियो बहुत छोटी पड़ जाए। इतने कमालात हैं, इतने फायदे हैं कि आप लोग पढ़ के देखें फिर मुझे बताएं। शाम तक दौलत ना मिले तो फिर मुझे कहना, शाम तक जिंदगी ना बदले तो फिर मुझे कहना, जिंदगी में मेरे भाइयों मेरी बहनों बड़ी से बड़ी हाजत पूरी ना हो तो फिर मुझे कहना। इस वजीफे को बेशुमार लोग, जिन पर लाखों करोड़ों का कर्जा था, एक एक दिन में लोगों के कर्जों को अदा होते हुए मैंने खुद देखा है। मैंने अपनी आंखों से कई ऐसे लोग देखे हैं जो एक दिन पहले तक, जिनके घरों में फाके चल रहे थे, जिनके घरों में तंगदस्तियां थी, बच्चे भूखे थे, बेरोजगारी थी, ना ही कोई जॉब थी, ना ही काम धंधा था, घरों में झगड़े थे, मुफलिसी थी, लाचारी थी, इतनी शदीद शदीद परेशानियां थी लोगों की। और सुबह का ये वजीफा जैसे ही मैंने उन्हें बताया, आप लोग यकीन करें या ना करें, शाम तक लोगों के हालात को अपनी आंखों से मैंने खुद बदलते हुए देखा है। एक एक दिन में लोगों के पास लाखों करोड़ों रुपए आते हुए मैंने खुद देखा है। तो इस वजीफे को आप लोग सुबह उठकर सच्चे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए पढ़ना शुरू कर देना। दिलों में थोड़ा सा भी वसवसा मत रखना कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा नहीं करेगा, हमें दौलत पैसा मिलेंगे नहीं मिलेंगे। तो इस तरह के वसवसे, इस तरह के सवालात अगर अपने जहनों में रखोगे तो बिल्कुल भी फायदा ना होगा। सुबह जैसे ही आपकी आंख खुले, बिस्तर पर लेटे लेटे आप लोग कोशिश करना उसी वक्त की वजीफा पढ़ लेना। अगर भूल गए, याद ना रहा, हाथ मुंह धो लिया, फिर याद आ गया, फिर पढ़ लो। नाश्ते के लिए दस्तरख्वान पर बैठ गए, अभी नाश्ता बन रहा है, आ रहा है, वेट कर रहे हैं, इस दौरान पढ़ लो। कुछ खाए पिए बगैर आपको पढ़ना है। अगर खा पी लिया तो फिर अगली सुबह, अगली सुबह भी खा पी लिया तो फिर इसके बाद तीसरी सुबह, जब आपको आपको याद रहे, खाए पिए बगैर आप लोग उस सुबह ये वजीफा पढ़ लो। चाहे तो एक सुबह पढ़ो, चाहे रोजाना सुबह पढ़ो, या एक सुबह पढ़ लिया फिर 10 दिन बाद फिर सुबह पढ़ लिया, कंटिन्यू पढ़ते रहो, या जिंदगी में सिर्फ एक सुबह पढ़ लो तो भी आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। तमाम मेरे भाइयों बहनों को इजाजत है, जो भी ये सुबह का अमल करना चाहें, चाहे एक सुबह चाहे रोजाना सुबह, बस अपना नाम एक मर्तबा कमेंट्स में लाजमी लिखिएगा, और हो सके तो वीडियो को एक लाइक करके हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। तो अजीज साथियों, भाइयों बहनों, चलते हैं वजीफे की जानिब।
آپ لوگوں نے اگر ابھی تک ویڈیو کاٹی ہے، اسکپ کی ہے، تو براہ کرم اب ویڈیو مت کاٹیے گا، کیونکہ اب صبح کا یہ خاص مجرب وظیفہ سمجھانے لگا ہوں۔ سمجھیے گا، سمجھ کر کریں گے تو انشاءاللہ فوری طور پر فائدہ ہوگا۔ سیدھے ہاتھ پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کو بالکل سکون سے بیٹھ کر اپنا سیدھا ہاتھ آپ کو آگے کرنا ہے اور اس پر وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ انشاءاللہ میرے بھائیوں میری بہنوں، ایک دن میں اگر آپ کو ذاتی مکان چاہیے، آپ کے اوپر بے شمار قرضہ ہے، کوئی آپ کو بڑی سے بڑی رقم چاہیے، اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے دعا ضرور مانگنا۔ صبح کے وقت کا ایسا وظیفہ، اگر کسی کو لاکھوں کروڑوں روپے کیش دو گے نا کہ ہمیں وظیفہ بتاؤ، تو بھی کوئی آپ کو یہ وظیفہ صبح کے وقت کا شاید نہ بتا سکے، نہیں بتائے گا کوئی۔ یہ راز، یہ وظیفہ میرے بھائیوں میری بہنوں میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ پوری دنیا میں آپ لوگ، یہ نہیں کہ پاکستان سے ہیں تو آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے، دنیا کے جس ملک جس شہر سے آپ لوگ موجود ہیں، صبح آپ لوگ چاہے 6 بجے اٹھیں، چاہے 8 بجے، چاہے 10 بجے، 12 بجے، ٹائم سے کوئی اس کا سروکار نہیں کہ آپ کو 6 بجے اٹھنا ہے یا 8 بجے اٹھنا ہے تو وظیفہ پڑھ سکتے، نہیں، جس بھی ٹائم اٹھے، بھلے دوپہر میں 2 بجے آپ کی آنکھ کھلی، اٹھتے ساتھ پڑھنے کا یہ وظیفہ ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ خالی پیٹ، نہار منہ، اٹھتے ساتھ یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ پڑھنے میں اتنا آسان ہے کہ چھوٹا سا بچہ معصوم اگر پڑھنا چاہے تو وہ بھی پڑھ سکتا ہے، اتنا آسان وظیفہ۔ جو میرے پیارے بہن بھائی جن کو پڑھنا نہیں آتا، وہ بھی پہلے ویڈیو دیکھ لیں، عمل کو سمجھ لیں، اور سمجھ کر جیسے ہی صبح عمل کرنے لگیں اپنے ذہن میں بٹھا لیں، تاکہ صبح جیسے ہی عمل کرنے لگے تو آپ کو یاد ہو۔ صبح آپ جیسے ہی اٹھیں آپ کو یاد نہ ہو، مثال کے طور پر، یا آپ کو ویڈیو ہی صبح اٹھنے کے بعد ملی ہے، آپ نے کچھ کھایا پیا نہیں ہے، تو فوراً یہ وظیفہ پڑھ لیں، بالکل سستی مت کریں۔ کوئی مجبوری نہ ہو تو، کوئی مجبوری ہو تو اگلی صبح کر لیں، کوئی ایسا وہ نہیں، ٹینشن نہیں، ٹھیک ہے نا میرے بھائیوں میری بہنوں؟ اب سمجھ لیں وظیفے کو۔ سب سے پہلے آپ کو 1 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، کوئی بھی درود پاک آپ لوگ پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو آپ کو درود پاک یاد ہو یا جو درود پاک آپ پڑھنا چاہیں، 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے صبح کا یہ وظیفہ، صبح کا یہ عمل آپ کو شروع کر دینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو اپنے سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر پہلا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے، یہ وظیفہ آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ جائے گا۔ آپ کو تسبیح کی ضرورت نہیں، سیدھے ہاتھ پر آپ کو تمام وظائف پڑھنے ہیں۔ درود پاک آپ نے ویسے ہی 1 مرتبہ پڑھ لیا، اب سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر آپ کو پہلا وظیفہ جو آپ کو اپنی ویڈیو کی اسکرین پر دکھ رہا ہے، پیارے دوستوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا مسبب الاسباب۔ سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 1 مرتبہ پڑھیں پہلے، پھر اسی انگلی پر، سیدھے ہاتھ کی پہلی ہی انگلی پر دوسری بار پڑھیں یا مسبب الاسباب، پھر تیسری بار پڑھیں پہلی انگلی پر ہی یا مسبب الاسباب۔ 1 انگلی پر 3 مرتبہ پڑھنے کی گنجائش ہوتی ہے، 3 مرتبہ اکثر ہم لوگ 1 انگلی پر کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 مرتبہ یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے، پھر اس کے برابر والی انگلی پر اسی طریقے سے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دونوں انگلیوں پہ آپ نے پہلی اور دوسری انگلی پر 3 مرتبہ جیسے ہی یا مسبب الاسباب کا وظیفہ پڑھ لیا، تو تیسری انگلی پر آپ کو 1 مرتبہ یا مسبب الاسباب کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ ٹوٹل 7 مرتبہ 7 ٹائم سیدھے ہاتھ پر آپ کو کاؤنٹ کرتے ہوئے یا مسبب الاسباب کا یہ وظیفہ 7 مرتبہ سب سے پہلے پڑھ لینا ہے۔ جب پڑھ لیا یہ وظیفہ تو اب دوسرے وظیفے پر آ جائیں۔ سب وظائف بے حد آسان ہیں اور بے حد مجرب ہیں، پورا یہ عمل ہے ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر صبح اٹھ کر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک وظیفہ پڑھا پھر کھڑے ہو گئے کام میں لگ گئے، ایسا نہیں کرنا۔ خالی پیٹ آپ کو اٹھ کر فوراً درود پاک پڑھ لیا، پھر سیدھے ہاتھ پر جس طرح میں نے بتایا 7 مرتبہ آپ کو سیدھے ہاتھ کی 3 انگلیوں پر آپ کو 7 مرتبہ پہلے یا مسبب الاسباب کا پہلا وظیفہ پڑھنا ہے۔ جب پڑھ لیا تو پھر دوسرے وظیفے پر آ جائیں کہ دوسرا وظیفہ کیسے اور کس طرح پڑھنا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر، دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بھی بڑا خاص ہے، بڑا مجرب ہے۔ صبح کے وقت کے اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔